महंगाई में पिसे अवाम को इलेक्शन से पहले रिलीफ मिल गया। पेट्रोल की फी लीटर कीमत में 8 रुपए कमी। पेट्रोल की नई कीमत 259 रुपए 34 पैसे मुकर्रर। हुकूमत का डीजल की कीमत बरकरार रखने का फैसला। नई कीमतों का इतलाक हो गया। फैसलाबाद में ट्रांसपोर्टर्स ने हाई स्पीड डीजल की कीमत कम न होने पर ट्रांसपोर्ट के किरायों में कमी न की। मुसाफिरों ने डीजल की कीमत में भी कमी का मुतालबा कर दिया। फैसलाबाद रीजन में पोल्ट्री माफिया बेलगाम। चिकन की कीमतों को सर्दियों में आग लग गई। ब्रायलर 19 रुपए किलो तक महंगा। कीमत 661 रुपए तक पहुंच गई। फार्मी अंडे भी 400 का हिंसा क्रॉस कर गए। 404 रुपए दर्जन बिकने लगे। सर्दी की लहर ने आवाम की जेब ठंडी कर दी। अंडे और मुर्गी की कीमतों ने माजी के तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए। पोल्ट्री से जुड़े ताजर कहते हैं कि एक चूजे की कीमत 100 रुपए की बजाय 125 रुपए हो चुकी। ऊपर से हुकूमत सोयाबीन की इंपोर्ट नहीं बहाल कर रही, जिसके बायस मसाइल दुगने हो चुके हैं। इलेक्शन कमीशन की आम इंतखाबात के इनेकाद की जानिब पेशकदमी। एक और अहम मरहला शुरू। इलेक्शन कमीशन ने उम्मीदवारों के कवायफ इंतखाबी निशान के हमरा बैलेट पेपर्स की छपाई के लिए प्रिंटिंग कॉरपोरेशन को भिजवा दिए। अब जनरल इंतखाबात में हिस्सा लेने वाले उम्मीदवारों के लिए इंतखाबी निशान तब्दील नहीं होगा। तोबा टेक्सिंग में आम इंतखाबात के मौका पर 15 लाख से ज्यादा वोटर्स हक राय दही इस्तेमाल करेंगे। सबसे ज्यादा वोटर्स 26 से 35 साल की उम्र के अफराद होंगे। 26 से 35 साल की उम्र के वोटर्स की तादाद 4,20,000 है। 18 से 25 साल तक के वोटर्स की तादाद 2,82,632 है। 40 से 55 साल तक की उम्र के वोटर्स की तादाद 2,27,275 है। 65 साल से ज्यादा वोटर्स की तादाद 1,57,254 है। फैसलाबाद में महकमा सेहत के डेंगू से बचाव के लिए पेशगी इकदाम। इंतजामिया ने सरकारी अस्पतालों में डेंगू मरीजों के लिए 44 बेड मुख्तस कर दिए। इलाज अस्पताल 1 और 2 में 10-10, टीचिंग अस्पताल गुलाम मोहम्मदाबाद, जनरल अस्पताल समनाबाद, THQ जनावाला और चक जुमरा में 4-4 बेड मुख्तस किए गए। THQ समुंदरी, तांदनियावाला 3-3 और नुसरत अली खान अस्पताल में 2 बेड मुख्तस किए गए। नोटिफिकेशन जारी। फैसलाबाद डिवीजन के मरीजों के लिए बुरी खबर। हुकूमत की जानिब से इलाज अस्पताल 1 को फराहम की जाने वाली इकलौती MRI मशीन खराब। मरीजों में मर्ज की तशखीस का अमल रुक गया। गरीब और मुस्तहिक मरीज मशीन खराब होने के सबब इलाज की सहूलत से महरूम होने लगे। जंग के सरकारी अस्पतालों के कंसल्टेंट डॉक्टर्स हो जाएं होशियार। ड्यूटी से गायब होने वाले कंसल्टेंट डॉक्टर्स के अलाउंस काट लिए जाएंगे। CEO हेल्थ डॉक्टर अहमद शहजाद का DHQ अस्पताल का सरप्राइज विजिट। ड्यूटी से गायब डॉक्टर्स को आखिरी वार्निंग जारी कर दी। कहते हैं कंसल्टेंट डॉक्टर्स की वार्ड के बाद अब OPD ड्यूटी भी करना होगी। डॉक्टर अहमद शहजाद की मेडिकल इमरजेंसी समेत इंडोर वार्ड्स में अद्वियात यकीनी बनाने की हिदायत। फैसलाबाद रीजन शदीद धुंध की लपेट में। डिवीजन भर में पारा 5 डिग्री सेंटीग्रेड तक गिर गया। दर्जा हरारत में मुसलसल कमी से सर्दी में मजीद इजाफा। सर्दी खून जमाने लगी। झंग शोबा टेक्सिंग का मतलब ही अबर आलूद, चिनियोट और गिरदनवा में बादलों का राज। फैसलाबाद एयरपोर्ट पर धुंध के बायस कई बैनुल-अक़वामी परवाजें ताखीर का शिकार हो गई। फैसलाबाद से शारजा, दुबई और बहरीन से परवाजों की आमद-ओ-रफ्त मुतासर। मुसाफिरों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। एयरपोर्ट हुकाम के मुताबिक धुंध में नुमाया कमी के बाद परवाजों को रीशेड्यूल किया जाएगा। जंग में ट्रैफिक पुलिस की कमी के बायस कवानीन की धज्जियां उड़ाई जाने लगी। शदीद धुंध या फॉग लाइट्स का इस्तेमाल ना। तेज रफ्तारी को रोकने के लिए कोई इक़दामात। भारी भरकम ट्रालियों और ट्रकों के पीछे रिफ्लेक्टर्स भी आवेजा नहीं। बड़ी शाहराहों पर हद रफ्तार समेत दीगर ट्रैफिक कवानीन की आगाही के लिए साइन बोर्ड तक नहीं। दफातर जाते शहरी, स्कूल जाने वाले बच्चे भी खतरे की जद में आ गए। ट्रैफिक कवानीन में संगीन खिलाफ वर्जियों के बायस 8 रोज के दौरान 2 अफराद जाँ बहक, जबकि 18 अफराद जख्मी होकर अस्पताल पहुंच गए। फेस्को वासा तनाजा। फेस्को ने वासा के डिस्पोजल सेंटर्स को AMI मीटर्स लगा दिए।
واسا کے تمام بڑے کنیکشنز کو جدید میٹرز لگائے گئے ہیں۔ عدم ادائیگیوں کی صورت میں آن لائن کنیکشن منقطع کر دیے جائیں گے۔ فیسکو حکام کہتے ہیں کہ اے ایم آئی میٹر سے واسا کے اوور بلنگ سے متعلق تحفظات دور ہوں گے۔ تمام واسا ڈسپوزل اور دفاتر کو اے ایم آئی میٹرز لگائے جا رہے ہیں۔ مالی سال 2023-24 کے پہلے 6 مہینوں میں گزشتہ سال کی نسبت پاکستان کی جرمنی، نیدرلینڈز اور اسپین، دبئی، اٹلی، افغانستان، بیلجیم، فرانس، کینیڈا میں برآمدات کم ہوئیں، جبکہ چین، برطانیہ، دبئی، انڈونیشیا، ملیشیا اور سعودی عرب کے لیے برآمدات زیادہ ہوئیں۔ نمایاں منڈیوں میں کمی کی وجہ سے پاکستان ٹیکسٹائل برآمدات 6% کم ہو گئی۔ فیصل آباد میں میونسپل حکام کی عدم توجہ، گھنٹہ گھر کے 8 بازاروں میں تجاوزات مافیا کا راج۔ ٹریفک کی روانی بھی بری طرح متاثر ہونے لگی۔ جنگ بازار رکشہ سٹینڈ میں تبدیل ریڑی مافیا نے بھی بازار کو ذاتی جاگیر سمجھ لیا۔ میونسپل حکام کی حکومت پنجاب کے تجاوزات مافیا کے خلاف آپریشن کے احکامات پر عمل درآمد نہ کروا سکا۔ سال 2022 چنیوٹ میں سال 2021-22 کی نسبت 2023 میں بھی جرائم بڑھ گئے۔ 2021 میں پولیس نے 10 تھانوں میں تقریباً 5000 اور 2022 میں 7000 مقدمات درج کیے۔ گزشتہ سال 10,000 سے زائد مقدمات کا اندراج ہوا۔ چنیوٹ پولیس نے چوری کے 384، ڈکیتی کے 24، قتل کے 2 مقدمات درج کیے۔ موٹر سائیکل چوری کے 721، سنیچنگ کے 73 اور کار چوری کے 5 مقدمات درج ہوئے۔ فیصل آباد کے پنجاب اراضی ریکارڈ سینٹر میں اب اوورسیز پاکستانیوں کی شکایات کا بروقت ازالہ کیا جائے گا۔ فیصل آباد میں پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی میں جولائی سے اب تک 110 اوورسیز پاکستانیوں کی شکایات موصول ہوئیں۔ ترجمان لینڈ ریکارڈ اتھارٹی کے مطابق اوورسیز پاکستانیوں نے ریکارڈ کی درستگی اور آن لائن فرد کے حصول کی شکایت کی۔ تمام شکایات کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیا گیا۔ فیصل آباد کے پنجاب اراضی ریکارڈ سینٹر میں اب اوورسیز پاکستانیوں کی شکایات کا بروقت ازالہ کیا جائے گا۔ فیصل آباد میں پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی میں جولائی سے اب تک 110 اوورسیز پاکستانیوں کی شکایات موصول ہوئیں۔ ترجمان لینڈ ریکارڈ اتھارٹی کے مطابق اوورسیز پاکستانیوں نے ریکارڈ کی درستگی اور آن لائن فرد کے حصول کی شکایت کی۔ تمام شکایات کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیا گیا۔ اور ٹوبہ ٹیکسنگ میں محکمہ زراعت گلابی سندھی کے بے موسمی تدارک کے لیے متحرک۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر پلان پروٹیکشن اصغر شاہد کا کہنا ہے کہ سیزن ختم ہونے کے بعد کپاس کی چھڑیاں اگلی فصل پر گلابی سنڈی کے حملے کا باعث بنتی ہیں۔ چھڑیاں بطور ایندھن استعمال کرنا مقصود ہو تو بچے کھچے ٹینڈے تلف کر دیے۔ جننگ فیکٹریوں، آئل ملز، اینٹوں کے بھٹوں میں موجود کپاس کے کچرے کی تلفی کو یقینی بنایا جائے۔